बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान लियाकत राजभर। गुज़श्ता 2 दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की फ्रंटमैन के तौर पर जानी पहचानी शख्सियत फरह अलमारूफ फरह गोगी के हवाले से अजब करप्शन गजब कहानियां सुनते आए होंगे। इस पर दिल ने चाहा कि खुलकर बात करूं कि ये कहानी कौन सा डायरेक्टर कौन सा राइटर लिखता है और ये कहानियां कहां से जन्म लेती हैं। कभी किसी ब्यूरोक्रेट को हायर किया जाता है तो कभी जजों को हायर किया जाता है, कभी डंडी के जोर पर ये इस तरह के स्कैंडल आ जाते हैं तो कभी कलम के जरिए ये स्कैंडल आ जाते हैं। कल तक ये मीडिया जो गाने गाती थी, सना खान थी पीटीआई सरबराह इमरान खान की, आज वही मीडिया जो है वो सना खान है किसी और की, यानी नवाज शरीफ और उनके जो हिमायती हैं उनकी। पहले एहतसाब के नाम पर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को 11 साल जेल में रखा गया। साबिक जो चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, उन्होंने स्विस जो हुकाम है उनको खत न लिखने पर एक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी को घर भेजा। स्विस हुकाम को खत लिखने में क्या कपात थी या क्या जो है वो मजबूरी थी हुकूमत की न लिखना, ये तो सबको पता है कि स्विस में मुबैना तौर पर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के असासे बताए जा रहे थे कि 60 मिलियन पाउंड जो है वो स्विस के बैंकों में है, जो पाकिस्तान के मुबैना करप्शन के पैसे हैं। उसके बाद सैफुर्रहमान मैदान में आता है और जज कयूम सैफुर्रहमान शहबाज शरीफ की ऑडियो रिकॉर्डिंग मंजर आम पे आ जाती है। ऑडियो रिकॉर्डिंग न आप करते हैं न मैं करता हूं, लेकिन अगली बारी फिर जरदारी का सिलसिला जब शुरू होता है तो ये ऑडियो भी आ जाते हैं और जजों के हाथ भी होले हो जाते हैं, हल्के हाथ रखना शुरू किए जाते हैं। अगर हुकूमत का आसरा न हो तो फिर इनके भी यहाँ फैसले तगड़े आ जाते हैं और सुनवाई पे सुनवाई दी जाती है। ऐसा ही हाल 2018 के दौरान नवाज शरीफ का हुआ, जब सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें नाअहल करार दिया। उन पर कई इल्जामात लगाए, करप्शन का इल्जाम तो अपनी जगह पे, लेकिन उन्हें बड़ा जो है वो बदउनवान बद किरदार और कई कई अलकाबात से उनको नवाजा गया। वही नवाज शरीफ जो जेल में बंद हुआ, बेटी उनकी मरियम नवाज गिरफ्तार हुई और शहजाद अकबर के जरिए शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली का एहतसाब शुरू किया गया। 3 अरब रुपए झोंके गए इन एहतसाब के ड्रामों पे। पाकिस्तान के कौम के पैसे 3 अरब जो है वो साबिक सरबराह पीटीआई इमरान खान की हुकूमत में इस एहतसाब के नाम पर बटोरे गए, लेकिन निकला क्या? कुछ भी नहीं। नवाज शरीफ आ गया, उन्हें प्रोटोकॉल मिल गया और उनकी सारी करप्शन की जो दास्तान थी वो मिट गई। हर किसी की जबान पे 2018 के आम इंतखाबात में था कि मैं अगर बकौल इमरान खान के आया तो इनके पेट फाड़ कर पैसे निकलवाऊंगा। इन्होंने बड़ी करप्शन की है। ये दास्तान आज के नहीं है, ये दास्तान 88 से भी आगे के हैं। जुल्फकार अली भुट्टो खुशकिस्मत से थे जिन पर करप्शन के इल्जामात नहीं लगे, लेकिन उनकी बेटी उनके दामाद पर करप्शन के इल्जामात लगे। शरीफ फैमिली की जब भी हुकूमत आती थी तो आसिफ अली जरदारी सदके के बकरे के तौर पर बलि चढ़ जाता था। तो अभी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ है, क्योंकि राइटर नहीं चाह रहे हैं कि सिर्फ बलि का बकरा आसिफ अली जरदारी को बना दिया जाए। तो 2018 में शरीफ फैमिली के लिए ये कड़वा साल था जब इमरान खान की हुकूमत आई और वो जेल गए।
ان کی پلیٹیں خراب دکھائی گئیں، فلاں فلاں مرض دکھایا گیا اور باہر گئے، اور ان کے بیٹوں کے اثاثے بھی بتائے جا رہے تھے کہ اربوں ڈالرز میں تھے یا ہیں، وہ پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ باہر لے گئے۔ اسی طرح جو ہے وہ آج کل یہ خبر چل رہی ہے کہ فرح گوگی کے اثاثوں میں بڑا اضافہ ہوا ہے۔ فرح گوگی سابق خاتون اول بشرا بیگم کی سہیلی بھی کہی جاتی ہے اور عمران خان کی فرنٹ مین بھی کہی جاتی ہے۔ فرح گوگی پاکستان میں تھی تو کسی نے ان کو پکڑنے کی جرت بھی نہیں کی۔ فرح گوگی ایک جو ہے وہ چارٹر طیارے کے ذریعے پرائیویٹ طور پر دبئی بھاگ گئی تھی۔ یہ آپ اور ہمارے ناک کے نیچے دبئی نہیں بھاگی تھی، لیکن سب جو ابھی رونا رو رہے ہیں کہ ان کے ظاہری اثاثے اور غیر ظاہری اثاثوں میں 15,000% اضافہ ہوا ہے، تو ان کو پکڑ نہیں پائے۔ ایئرپورٹ پہ آپ اور ہم نہیں ہوتے ہیں، ادارے آپ اور ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتے ہیں۔ جن کے ہاتھ میں ادارے تھے انہوں نے اس وقت فرح گوگی کو نہیں پکڑا۔ ابھی جو ہے وہ سانپ نکل گیا ہے، لیکن ان کی پرچھائیوں کو وہ کوٹ رہے ہیں کہ یہ سانپ ادھر ہے۔ سانپ تو گیا۔ ابھی یہ تماشا کافی عرصے سے چل رہا ہے کہ فلاں چور تھا، فلاں چور نہیں ہے، فلاں نے چوری کی اور فلاں نے چوری نہیں کی۔ یہ راگ کب تک قوم سنتی رہے گی؟ یہ قوم صرف یہی راگ سننے کے لیے پیدا ہوئی ہے کہ پاکستان کی معیشت کو آپ ٹھیک نہ کرو، پاکستان کے اداروں کو آپ ٹھیک نہ کرو، پاکستان سے کرپشن ختم نہ کرو، پاکستان میں جس کو جہاں سے چاہے گزر جائے اور اس کے بعد رونا روتے رہو کہ فلاں نے تو اتنے پیسے لوٹ کے فرار ہو گیا۔ ارے بھائی، اگر پیسے لوٹ کر فرار ہو گیا تو آپ کہاں تھے؟ آپ کے ناک کے نیچے کرپشن ہو رہی ہے۔ کہا جا رہا تھا کہ فرح گوگی کے فلاں جو ہے وہ کرپشن کردہ ملکیت ظاہر ہوئی ہے، اتنے کینال زمین نکلی ہے، اتنے بنگلے نکلے، اتنے جائیداد نکلی ہے، تو اس وقت آپ کہاں تھے جب یہ بنا رہی تھی؟ اسحاق ڈار کے لیے ان کی ملکیتیں تک ضبط کی گئی، ان کو جو ہے وہ وارنٹ نکالے گئے۔ اسحاق ڈار نے اربوں روپے کی کرپشن کی، آپ نے اسی اسحاق ڈار کو خزانے کا وزیر لگا دیا۔ 16 ماہ اس نے جو ہے وہ ادارے چلائے، وزارتیں چلائی، مزے سے حکومت کی، تو وہ کہاں گئی کہانیاں؟ کہاں گئے وہ ادارے؟ کہاں گئے وہ جو ان کے خلاف ثبوت تھے؟ یہ شہزاد اکبر جو ہے وہ منہ کھول کھول کے بتا رہا تھا کہ اتنی کرپشن جو ہے نون لیگ والوں نے کی ہے، شہباز شریف نے اتنی کرپشن کی ہے، تو وہ پیپر کہاں چلے گئے؟ اسی طرح فرح گوگی کا بھی ڈراپ سین ہوگا۔ میں آپ کو یہ آپ لکھ لیں کہ فرح گوگی کو کچھ نہیں ہوگا۔ فرح گوگی اگر گرفتار بھی ہوئی، احسن جمیل گرفتار بھی ہوئے، تو ان کے خلاف کوئی ثبوت لانے والا نہیں ہوگا۔ یہ صرف شوشہ ہے الیکشن میں آگے بڑھنے کا۔ یہ جو ریس ہے نا گھوڑوں کی، اس میں دوڑانے والے گھوڑے کو آگے کرنے کے لیے یہ شوشے چھوڑے گئے ہیں کہ اس نے اتنی کرپشن کی ہے۔ اگر کی ہے تو انٹرپول کے ذریعے لے آؤ اسے، کرپشن کے جو پیسے ہیں ان سے برآمد کرواؤ۔ اتنے ملین پاؤنڈ اگر لے کر گئی ہے تو وہ ان سے برآمد کروانا آپ کا کام ہے، میرا اور قوم کا کام نہیں ہے۔ نواز شریف نے جتنے کھائے ہیں ان سے برآمد کروانا پیسہ آپ کا کام ہے، قوم کا کام نہیں ہے۔ آصف علی زرداری نے بقول آپ کے جتنے پیسے کھائے ہیں ان سے برآمد کروانا آپ کا کام ہے۔ تو کیوں ہمیں اتنا جو ہے وہ ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے؟ کیوں اس دانے میں دھکیل دیا جا رہا ہے کہ فلاں چور ہے، فلاں کرپٹ ہے؟ کرپٹ کیا گیا ہے، اس معاشرے کو زنگ لگایا گیا ہے اور دھونے والا کوئی نہیں ہے۔